अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, इस्तकबाल है आपका मुफ्ती हारून नदवी ऑफिशियल चैनल पर और वायरल न्यूज़ इंडिया पर। रोज़ाना एक अहम मुद्दे को लेकर, एक अहम बात को लेकर हम हाजिर होते हैं और आप लोग काफ़ी इसे पसंद भी कर रहे हैं। हम समझते हैं कि ये मुद्दे लोगों तक जाने भी चाहिए। बड़े अहम मुद्दे होते हैं और हुकूमत के ताल्लुक से भी कुछ अहम मुद्दे होते हैं, ये सब आम होना चाहिए। इसलिए मैं आज बहुत ही अहम मुद्दा लेकर इस वक्त मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ कि दोस्तों, इस वक्त एक सीरियल चल रही है उर्तुगल गाजी या उर्तुगरुल गाजी या किसी भी नाम से ये एक सीरियल चल रही है। काफ़ी दिनों से मुझे हाफिज अब्दुल रहीम पटेल साहब और हमारे खालिद काजी ये सब लोग बता रहे थे इस सीरियल के ताल्लुक से कि ये सीरियल इस वक्त काफ़ी देखी जा रही है। मैं आपको बताऊं कि रमज़ान का मुक़द्दस महीना है, बाबरकत महीना है। चलो अच्छा है, लोग रोज़े रख रहे हैं। कुछ लोग जो काम धंधे की वजह से रोज़ा नहीं रख पाते थे, उनको भी लग रहा है कि अब तो फ्री वक्त है, रोज़ा रखना चाहिए। अब रोज़े रखकर मोदी जी की मेहरबानी के सब लोग अपने घरों में कैद बैठे हुए हैं। लॉकडाउन 3 का भी ऐलान हो गया है। अब जाहिर बात है, निकम में बैठे हैं, फ्री बैठे हैं, तो आमतौर से जो मुझे बातें आ रही है सामने कि जवानों का एक बहुत बड़ा तबका और बहुत सारे लोग बाकायदा उर्तुगल गाजी नाम की जो सीरियल है इसको बाकायदा बड़े शौक से देख रहे हैं और घंटों इसमें गुजार रहे हैं। टीवी स्क्रीन के सामने, कंप्यूटर स्क्रीन के सामने घंटों गुजार रहे हैं। तो अब ये काफ़ी दिनों से मैं देख रहा था। मैंने 2-3 जवानों से पूछा कि भाई ये सीरियल क्यों देख रहे हो? तो कहा गया, मुफ्ती साहब ये सीरियल कोई फालतू सीरियल नहीं है, इसको देखने से जिहाद का जज्बा पैदा होगा, इसको देखने से जिहाद का जज्बा पैदा होगा। तो मुझे काफ़ी देर तक हंसी आती रही कि इस कौम की अकल कहाँ तक मारी गई है। इस कौम की अकल आप देखिए और सोच देखिए कि टीवी सीरियल देखकर या जिसमें मिर्च मसाला लगा होता है, कोई भी इस्लाम के नाम पर भी जो लोग सीरियलें बनाते हैं, जब तक कि ये इसमें मिर्च मसाला और गैर मुनासिब बातें नहीं डालेंगे या झूठ मिक्सिंग नहीं करेंगे, वो सीरियल में मज़ा नहीं आएगा। जब तक कि उसमें म्यूजिक्स को ऐड नहीं करेंगे, मज़ा नहीं आएगा। तो ये तमाम चीज़ें एक शैतानी हरबा है कि मुस्लिम जवान ये समझ रहे हैं। एक जवान तो अपने बाप को कह रहा है कि अब्बा ये जो मैं देख रहा हूँ ना, ये कोई फालतू सीरियल नहीं, इससे जिहाद का जज्बा पैदा होगा। मैं कहता हूँ मेरे भाई, जिहाद का जज्बा सीरियल से पैदा नहीं होगा, जिहाद का जज्बा फिल्मों से पैदा नहीं होगा। यकीनन जिहाद का जज्बा पैदा होना चाहिए। जुल्म के खिलाफ लड़ाई का नाम जिहाद है। जालिमों और कातिलों के खिलाफ आवाज बुलंद करना और लड़ाई का नाम जिहाद है। जिहाद का जज्बा ये जो है ये सीरियल से नहीं पैदा होगा। और तुगल गाजी और ये गाजी और वो गाजी, मैं साफ तौर से कह रहा हूं कि अगर हालात तो ये है कि हंसी आती है, एक बुक्का मारो तो मर जाएगा, 2 किलोमीटर भागने की ताकत नहीं है, पुड़िया खा रहा, सिगरेट पी रहा, बीड़ी पी रहा, नशा कर रहा, जरा ताकत नहीं है और उर्तुगल गाजी देख के जिहाद का जज्बा पैदा कर रहा। पैदा भी हो गया तो करेगा क्या? किसी काम का तो है नहीं। जिहाद का जज्बा अगर पैदा करना है मेरे भाई, तो पढ़ो सूरह तौबा, पढ़ो सूरह निसा, पढ़ो सूरह मोहम्मद, पढ़ो सूरह फतह। अरे कुरान मुकद्दस को पढ़ो, कुरान की एक एक आयत को समझो। जिहाद कैसे पाकीज़ा जज्बे का नाम है, जिहाद कितना पाकीज़ा अमल है। कुरान पढ़ो जब पैदा होगा जिहाद का जज्बा। सहाबा के वाक़यात पढ़ो जब पैदा होगा जिहाद का जज्बा। ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा तबूक, फ़तेह मक्का, ये तमाम जो सहाबा की ज़िंदगी के वाक़यात है कि किस तरह अरे तुम मामूली चीज़ों पर रोज़ा छोड़ रहे हो, मामूली बहाना बनाकर। सहाबा ने जंग के मैदान में रोज़ा नहीं छोड़े थे और आज जवानों को हट्टे कट्टे हम जवानों को देख रहे हैं कि रोज़ा छोड़ रहे हैं। शर्म आनी चाहिए। सहाबा ने जंग के मैदान में तलवारों के साए में भी रोजा नहीं छोड़ा था, जबकि इस्लाम ने इजाजत दिया था ऐसे वक्त में रोजा छोड़ने की। और आज मामूली नहीं, मेरे को ये बीमारी है, वो बीमारी है, तो मामूली बहाने के रोजा छोड़ रहा और उर्तुगल गाजी से जिहाद का जज्बा पैदा होगा तेरे अंदर। अरे जिहाद का जज्बा अगर पैदा करना है तो पढ़ ग़ज़वा उहद, ग़ज़वा बदर, ग़ज़वा खंदक, ग़ज़वा तबूक पढ़। 313 के वो किस्से कि जो हजारों के लश्कर पर भारी हो गए थे, पढ़, उनको पढ़।
صحابہ کی زندگی کو پڑھ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنی زندگی میں جیسے ہم سنتے ہیں کہ تقریباً 27 غزوات، 27 مرتبہ خود اللہ کے نبی میدان جنگ میں اترے ہیں۔ پڑھ نبی کی ان جنگ کے واقعات کو۔ جب جہاد کا جذبہ پیدا ہوگا، پب جی کی نسل کبھی جہاد نہیں کر سکتی، واٹس ایپ اور فیس بک کی نسل کبھی جہاد نہیں کر سکتی ہے۔ یہ پب جی سے اور یہ ارطغرل غازی ایسی سیریلوں سے جہاد کا جذبہ پیدا نہیں ہوگا۔ یقیناً کچھ لوگ جہاد کو بدنام کرتے، میں ان کو بھی کہہ دوں کہ جہاد ایک پاکیزہ عمل کا نام ہے۔ ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کا نام جہاد ہے، ظالموں کے خلاف آواز اٹھانا لڑنے کا نام جہاد ہے، مظلوموں کی مدد کرنے کا نام جہاد ہے، گناہوں کے خلاف لڑائی لڑنے کا نام جہاد ہے، گناہوں کو مٹانے کے لیے لڑائی لڑنے کا نام جہاد ہے۔ ہاں، اصلاح معاشرہ کا نام بھی جہاد ہے، کہ سماج میں، سوسائٹی میں جو گناہ بڑے بڑے پنپ رہے ہیں، جس سے اللہ ناراض ہوتا ہے، جس سے دنیا میں انسان اپنی جہنم تیار کر رہا ہے، دنیا بھی اور آخرت دونوں خراب کر رہا ہے، ایسے گناہوں کے خلاف لڑائی لڑنے کا نام جہاد ہے۔ آج افسوس ہے میری قوم میں، اگر کوئی ڈیرنگ سے ڈی جے بجاتا ہے، شادی میں ناچ گانا کرتا ہے، تو ہماری اتنی ڈیرنگ نہیں کہ اس نیچ حرکتوں کو ہم روک سکے۔ اتنی کیا جہاد کرے گا؟ ارے تو اپنے سماج کے خلاف جہاد کر، اپنے سماج میں پنپتی ہوئی برائیوں کے خلاف جہاد کر۔ جہاد کا جذبہ بہت پاکیزہ، بڑا مقدس جذبہ ہے، لیکن آج مجھے اس مدعے پر اس لیے کہنا پڑا کہ یہ سیریل کے ذریعے سے جہاد کا جذبہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ 1 کلومیٹر بھاگنے کی طاقت نہیں ہے۔ پڑیا اور نشے کی چیزوں سے پورے کھوکھلے ہو چکے ہیں۔ ہمارے جوانوں کو دیکھو تو ایسا لگتا نہیں ہے، جبکہ ہمارے جوانوں کو دیکھ کر پہلے ایک جذبہ پیدا ہوتا تھا، اور پہلے ایسے مضبوط جوان ہوتے تھے کہ جن کو دیکھ کر ایسا لگتا تھا کہ یہ ہمارا مستقبل ہے، یہ ہمارا فیوچر ہے۔ اب تو ہمارے جوانوں میں مخبر پیدا ہو گئے ہیں، ہمارے جوانوں میں باطمی دار پیدا ہو گئے ہیں، ہمارے جوانوں میں جاسوس پیدا ہو گئے ہیں، ہمارے جوانوں میں نہ جانے کتنی قسم کی نشہ کی چیزیں عام ہو گئی ہے۔ تو کیا ان سے جذبہ ہم امید رکھیں گے کہ یہ کوئی پاکیزہ مقدس جذبہ جہاد کا پیدا کر کے دنیا سے ظلم اور ناانصافی، قتل و غارت گیری اور آتنکواد اور ظلم کو مٹانے کی محنتیں کریں گے؟ ایک وہ جوان تھے کہ جن کے بارے میں اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا کہ جن کا جذبہ یہ تھا کہ تھے ہم ہی ایک تیرے مارا کا آراؤں میں، تھے ہم ہی ایک تیرے مارا کا آراؤں میں، خشکیوں میں کبھی لڑتے کبھی دریاؤں میں، دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں، کبھی افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، اور شان آنکھوں میں نہ جچتی تھی جہاداروں کی، کلمہ پڑھتے تھے ہم چھاؤں میں تلواروں کی۔ او اللہ کے بندو، آ جاؤ، لوٹ آؤ اپنے اصل اسلام کی طرف، اپنے اصل دین کی طرف۔ اور یہ تمام چیزیں یہ شیطان کا حربہ ہے، شیطان کی سازشیں ہیں، اور یہ آپ کو اس میں لگا کر پوری طریقے سے کھوکھلا کر رہے ہیں۔ جیم کرو، طاقتور چیزیں کھاؤ، اپنے آپ کو نشیلی چیزوں سے، وہ چیزیں جو تمہیں کھوکھلا بنا دے گی، چاہے وہ پوڑی ہو، چاہے سگریٹ ہو، چاہے وہ بیڑی ہو، چاہے وہ بیئر ہو، چاہے نشے کی کوئی چیز ہو، ان تمام سے چھٹکارا حاصل کرو اور اپنے آپ کو طاقتور اور توانا بناؤ، کیونکہ نبی پاک نے یہ بھی فرمایا ہے طاقتور مومن بہتر ہوتا ہے کمزور مومن سے۔ اللہ حافظ۔